नाज़रीन, इमरान खान के बेटे कासिम खान ने एक बहुत बड़ी खुशखबरी बिल आखिर सुना दी। उन्होंने इमरान खान की रिहाई में अब तक की जो डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं वो उन्होंने अमेरिकन टीवी चैनल में अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने बिल्कुल डिटेल्स के साथ बयान कर दी। इमरान खान से सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि क्या आपके बेटे तहरीक को लीड करने के लिए पाकिस्तान आएंगे, तो उन्होंने कहा कि उनका बाप यानी कि मैं ही काफ़ी हूँ। दूसरी जानिब इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, वो कहती हैं कि अंदर से सहाफ़ी जो सवाल और जो जवाबात लेके आते हैं वही वो बाहर आके अहकामात के मुताबिक सुना देते हैं। इमरान खान के बेटे भी आएंगे, तहरीक भी चलेगी और इमरान खान भी जेल से बाहर आएंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज, इमरान खान की रिहाई और इमरान खान के बेटों का अमेरिका में मुतहर्रिक होना आने वाले चंद दिनों में पाकिस्तान और इमरान खान के बारे में एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आ रहा है। ये खुशखबरी क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 5 अगस्त का जो एहतजाज है उसकी क्या तैयारियां हैं, क्या ये कामयाब होगा या नहीं होगा? एक बड़ी शख्सियत ने इमरान खान के बारे में एक बहुत बड़ा बयान दिया है। ये बयान क्या है, ये भी डिटेल्स शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को शुगर माफिया ने घेर लिया। नाज़रीन, अगर हम बात करें पाकिस्तान में शुगर की प्रोडक्शन की, तो जो सबसे बड़ी पार्टी है वो जहांगीर खान तरीन है और जो शरीफ फैमिली है ये तीसरे नंबर पे आती है। दूसरे नंबर वाली फैमिली कौन सी है? और ये शुगर माफिया जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत ख़त्म करने में अहम किरदार अदा किया था, वो शहबाज शरीफ के साथ क्या करने वाले हैं, ये भी एक सवालिया निशान है। और क्या शहबाज शरीफ कंप्रोमाइज्ड हैं, दुनिया को दिखाने के लिए सब कुछ कर रहे हैं, या वाकई ही कोई बड़ी गेम ये अंडरस्टूड हो चुकी है? नाज़रीन, अब तक की जो ताज़ा तरीन इंफॉर्मेशंस हैं वो क्या हैं, पाकिस्तान के सियासी मैदान में कहाँ कहाँ तब्दीलियाँ आ रही हैं और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे आइंदा चंद दिनों में क्या होने वाला है, डिटेल्स शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। डिटेल्स शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। इन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सबसे अहम खबर यह है कि कासिम खान जो इमरान खान के बड़े साहबजादे हैं, उन्होंने एक अमेरिकन टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने एक तो इमरान खान की मुश्किलात के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि अप्रोक्सीमेटली 7-8 महीने हो गए हैं कि हमारे वालिद से बातचीत नहीं हो चुकी। और फिर साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो पानी इमरान खान को दिया जाता है वो साफ़ नहीं है, इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा जाता है, इमरान खान को वॉक नहीं करने दिया जाता। नाज़रीन, इसी इंटरव्यू में कासिम खान ने यह कहा कि हमारी अहम मुलाकातें हुई हैं अमेरिका में। जब सहाफ़ी ने पूछा कि क्या अमेरिका ही इमरान खान की रिहाई में किरदार अदा करेगा, तो कासिम खान ने बड़ा एक सेंसिबल जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अमेरिका भी किरदार अदा करेगा। इट मीन्स दैट कि रिहाई तो पाकिस्तान से होगी, अदालतों से होगी, लेकिन प्रेशर जो है वो वहीं से ही बिल्ड होगा। रिचर्ड गैरनेल के साथ अपनी मुलाकात को अहम पेशरफ्त करार दिया कासिम खान ने। नाज़रीन, अगर हम कासिम खान के इंटरव्यू की बात करें तो इंतहाई मैच्योर और सेंसिबल आप ये कहें कि एक नौजवान दिखा जो कि टीवी पे बैठा हुआ था। और साथ ही साथ कासिम खान ने उन तमाम र्यूमर्स का भी खात्मा कर दिया जिसमें यह कहा जा रहा था कि शायद इमरान खान के बेटे आके पार्टी कैप्चर कर लेंगे और पाकिस्तान की सियासत को आइंदा वो लेके चलेंगे। उन्होंने कहा कि ना ही तो मेरा सियासत में आने का कोई प्रोग्राम है और ना ही मैं पार्टी पे कब्जा करने जा रहा हूं, लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि मैं अपने बाप की रिहाई के लिए कोशिश करता रहा हूं और करता रहूंगा। जिसके जवाब में वो जो एंकर था उसने कहा जी बिल्कुल, आपका ये फंडामेंटल राइट भी है। अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, इमरान खान की सूरत हाल है वो क्या है। इमरान खान से सहाफ़ी ने सवाल पूछा, या ये सहाफ़ी का झूठ है, अभी हम इस पर भी बात करते हैं। उन्होंने पूछा कि जी आपके बेटे आएंगे और तहरीक को लीड करेंगे, तो इमरान खान ने कहा कि मैं खुद यहां से लीड करूंगा। इट डजंट मीन दैट कि इमरान खान ने कहा कि मेरे बेटे नहीं आएंगे। अलीमा खान जो कि इमरान खान की बहन है, उन्होंने कहा कि ये जो सहाफ़ी अंदर जाके जो जवाबात लेके आते हैं बाहर किसी और की मर्जी से इसको तब्दील कर देते हैं। इमरान खान ने कहीं पे भी ये नहीं कहा कि मेरे बेटे पाकिस्तान नहीं आएंगे या फिर वो तहरीक का हिस्सा नहीं होंगे। हाँ, ये जरूर इमरान खान की जानिब से कहा गया कि लीड वो खुद करेंगे। नाज़रीन, अब होने क्या वाला है जरा मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। होने ये वाला है कि हफीज़ पाशा जो पाकिस्तान के इकोनॉमिस्ट हैं, उन्होंने कहा कि इमरान खान पाकिस्तान का एक सच्चा और बहादुर लीडर है, पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म रहा है और इमरान खान के दौर में पाकिस्तान की इकॉनमी तरक्की कर रही थी। इमरान खान के साथ ये जो सब कुछ किया जा रहा है ये नहीं होना चाहिए था और इतना लंबा अरसा इमरान खान को जेल में नहीं रखना चाहिए था, इमरान खान को रिहा कर देना चाहिए था। लेकिन नाज़रीन, अनफॉर्चुनेटली अब तो हमने एक ऐसी रिवाज, एक ऐसी रीत को जन्म दे दिया है कि 2-2 साल 3-3 साल आप वज़ीर-ए-आज़म को अंदर रखेंगे
تو آنے والے دنوں میں کون کون سے وزیر اعظم اندر رہنے والے ہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے جس کا جواب ہم نے ڈھونڈنا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں عمران خان کی رہائی کے بارے میں۔ انڈاؤٹڈلی ناظرین، حکومت کی جو بے چینی ہے، اسلام آباد میں جو اہم میٹنگز ہو رہی ہیں، پھر اس کے بعد اعلیٰ سطحی اجلاس میں عمران خان کی ڈسکشن اور عمران خان کی رہائی کو لے کے جو چیم گوئیاں ہو رہی ہیں، یہ چیز بتاتی ہے، ظاہر کرتی ہے کہ امریکہ میں ہونے والی ملاقاتوں کا پاکستان میں اثر ہونا شروع ہو گیا ہے۔ میں آپ کو ایک پروگرام میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جب عمران خان کے بیٹے منظرنامے پہ نہیں آئے تھے تب بھی امریکہ میں لابنگ بہت سٹرونگ ہو رہی تھی۔ اب تو عمران خان کے بیٹے ڈائریکٹلی آ گئے اور عمران خان کا بیٹا ہونا یہ کوئی عام بات نہیں ہے، معمولی بات نہیں ہے۔ اٹ مینز دیٹ کہ آنے والے چند دنوں میں عمران خان کی رہائی ہونے والی ہے۔ میں یہ آپ کو گرینڈ خوشخبری دے رہا ہوں۔ اور وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی جیل تبدیل ہو جائے گی اور عمران خان کو یعنی کہ اٹ مینز دیٹ کہ ریلیف دینے کی تیاریاں عمران خان کو کی جا رہی ہیں، اور یہ حکومت کوئی خوشی سے نہیں کر رہی بلکہ پریشر اور مجبوری کے تحت ہی یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ 5 اگست کا احتجاج، پاکستان تحریک انصاف نے اپنی تمام جو اختلافات ہیں اس کو بھلاتے ہوئے 5 اگست کے احتجاج پہ فوکس کیا اور کہا ہے کہ اب یہ احتجاج ہر حال میں ہوگا۔ علی امین گنڈا پور نے کے پی کے میں جو ڈی سیز اور اے سیز ہیں ان کو کہا ہے کہ جب تک جب تک میں آپ کو آرڈر نہ دوں آپ نے کرفیو پہ عمل درآمد نہیں کرنا۔ ناظرین، دوسری جانب کے پی کے میں صورتحال کشیدہ ہے، وہاں پہ آپریشن بھی لانچ ہو چکا ہے اور جو انٹرنل میٹرز ہیں کے پی کے وہ بھی آہستہ آہستہ اب آپ یہ کہیں کہ وہاں پہ خراب ہو رہے ہیں۔ بٹ میں آپ کو دوبارہ پھر یہ بتا رہا ہوں کہ 5 اگست کا پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج وہ ہر حال میں ہوگا، اور اس مرتبہ جو پلاننگ ہے وہ اس احتجاج کو کسی بھی صورت نہیں روک پائے گی۔ وہ پلاننگ یہ ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا ہے کہ جو ایم پی ایم این اے جہاں پہ ہوگا وہ وہیں پہ بیٹھ جائے گا اور وہیں پہ دھرنا دے گا۔ اٹ مینز دیٹ کہ پورے ملک میں ایک احتجاج کی فضا قائم ہوگی۔ جس طرح عمران خان نے کہا کہ 5 اگست کو یہ احتجاج پیک پہ ہوگا، اس طرح سے پی ٹی آئی کے جتنے بھی رہنما ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 5 اگست کو ہم احتجاج کو پیک پہ لے جائیں گے۔ اب ناظرین، ہونے کیا والا ہے، خبریں کیا ہیں؟ ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو نااہل کیا جا رہا ہے، پھر ساتھ ہی ساتھ جو خالی ہونے والے حلقے ہیں ان کے اوپر ایسے فوراً جو ہے وہ الیکشنز کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ حماد اظہر کے جو والد ہیں میاں اظہر صاحب، ان کی خالی ہونے والی نشست پہ بھی الیکشن کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ جمشید دستی کی سیٹ پر بھی الیکشن کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب ملک احمد بچر اور احمد چٹھا کی جو خالی ہونے والی سیٹس ہیں ان کو بھی خالی اناؤنس کر دیا گیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے۔ یہ وہی الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ آرڈر دیا تھا کہ 90 روز میں الیکشن کروائیں تو انہوں نے کہا تھا ساڈے کول تے پیسے ہی کوئی نہیں گے، اور پھر اس کے بعد جب مخصوص نشستوں کا نوٹیفیکیشن سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے کیا گیا تھا تو 1.5 سال انہوں نے عمل درآمد نہیں کیا تھا۔ لیکن اب آپ دیکھیں انصاف کتنی تیزی سے اپنے آپ کو ڈلیور کروا رہا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں میاں محمد شہباز شریف صاحب کی صورتحال، انتہائی پھنس چکے ہیں شوگر مافیا کے جال میں۔ عمران خان پھنس گیا تھا تو یہ بیچارے کیا چیزیں ہیں۔ اچھا، ایک تو بات یہ ہے کہ مافیا جب آپ کے گھر میں ہی ہو تو پھر آپ زیادہ بلیک میل ہوتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں شوگر مافیا کی تو سب سے زیادہ جو بڑا جو شوگر کا گروپ ہے وہ ترین گروپ ہے، آپ کو پتہ ہے جہانگیر خان ترین صاحب ہیں۔ پھر اس کے بعد جو دوسرے نمبر پہ ہے وہ زرداری فیملی، اور تیسرے نمبر پر جو شریف فیملی ہے ان کی اپنی شوگر ملز ہے۔ اب جب گھر میں اتنا پریشر ہوگا تو پھر کیا کریں گے؟ کچھ لوگ، کچھ صحافی، پیڑ صحافی، وہ کہہ رہے ہیں جی میاں شہباز شریف صاحب نے شوگر میں کرپشن کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ ناظرین، جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس میں 500 قسم کی ایسی غلطیاں ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی، اور اس کمیٹی کی رپورٹ بھی بالکل ویسے ہی دفن ہو جائے گی جس طرح سے اس ملک میں کرپشن کی رپورٹس آتی ہیں اور آنے کے بعد پھر وہ دفن ہو جاتی ہیں۔ چینی امپورٹ پہلے ایکسپورٹ کی گئی، پھر امپورٹ کی گئی، اب جب دوبارہ کرشنگ کا سیزن آیا ہے تو دوبارہ پھر امپورٹ کی جا رہی ہے۔ اٹ مینز دیٹ کہ جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا۔ اب میاں شہباز شریف صاحب جو ایفیشنسی شو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ صرف عوام کو چونا لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے علاوہ اس بات میں اور کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ناظرین، خبریں کیا ہیں؟ عمران خان کی ایک تو جو عمران خان کے لیے آنے والے دنوں میں چیزیں آسانی کی طرف جائیں گی، یہ میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں۔ رہائی تو ابھی جو ہے وہ دور ہے، لیکن یہ ہے کہ عمران خان کے لیے چیزیں بہتر ہوں گی۔ پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرنے جا رہی ہے، عمران خان کے بیٹے پاکستان آ رہے ہیں، یہ کنفرم سورسز کی رپورٹ ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں ہونے والی کوئی بھی سیاسی تبدیلی پاکستان کے لیے بہتر ثابت ہو۔ اللہ اس ملک کا حامی ناصر ہو۔